अस्सलामु अलैकुम नाजरीन सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे में बैठा अली बिन सुफियान से रिपोर्ट ले रहा था। उसके दो नायब भी मौजूद थे। ये रिपोर्टें कुछ अच्छी नहीं थीं। अली बिन सुफियान ने बगावत के खदशे का इजहार किया था, जिस पर गौर हो रहा था। इतने में दरबान दौड़ता हुआ आया कि एक सिपाही एक जख्मी लड़की को उठाए बाहर खड़ा है। कहता है कि ये लड़की अमीर मिस्र से मिलना चाहती है। ये सुनते ही अली बिन सुफियान कमान से निकले हुए तीर की तरह बाहर दौड़ा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी भी अली के पीछे दौड़ा। इतने में लड़की को अंदर लाया गया। सुल्तान ने कहा कि तबीब और जराह को फौरन बुलाओ। लड़की को सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपने पलंग पोश पर लिटा दिया। जरा सी देर में पलंग पोश खून से लाल होने लगा। किसी को ना बुलाओ, मैं अपना फर्ज अदा कर चुकी हूँ, लड़की ने नहीफ सी आवाज में कहा। तुम्हें जख्मी किसने किया है ज़कोई? अली ने पूछा। पहले मेरी ज़रूरी बातें सुन लो। शुमाल मशरक की तरफ सवार दौड़ा दो। दो सवार जाते नजर आएंगे। दोनों के चूहे बादामी रंग के हैं। एक का घोड़ा बादामी और दूसरे का सियाह है। वो ताजर लगते हैं। उनके पास सलार नाजी का तहरीरी पैगाम है, जो ईसाई बादशाह फ्रैंक को भेजा गया है। नाजी की यह सूडानी फौज बगावत करेगी। मुझे और कुछ नहीं मालूम। तुम्हारी सल्तनत सख्त खतरे में है। उन दो सवारों को रास्ते में ही पकड़ लो। तफसील उनके पास है। बोलते बोलते ज़कोई पर गशी तारी हो गई। दो तबीब आ गए। उन्होंने खून बंद करने की कोशिश की। ज़कोई के मुंह में दवाइयां डालीं, जिनके असर से वो फिर से बोलने के काबिल हुई। वो ज़रूरी पैगाम दे चुकी थी। इसके बाद उसने दूसरी सारी बातें बताईं। मसलन नाजी ने अरोज के साथ क्या बातें की। फिर उसने बताया कि उसको ये इल्म नहीं कि उस पर हमला करने वाला कौन था। वो मौका मौजू देखकर इधर ही आ रही थी कि पीछे से किसी ने खंजर घोंप दिया। उसने अपना खंजर निकालकर उस पर हमला किया। हमला आवर की चीख बता रही थी कि वो कोई औरत थी। उसने जगह बता दी तो उसी वक्त वहां फौजी दौड़ा दिए गए। ज़कोई ने कहा कि वो इंसान जिंदा नहीं होगा, क्योंकि मैंने वार उसके सीने और पेट पर किए थे। ज़कोई का खून रुक नहीं रहा था। ज्यादातर खून तो पहले ही बह गया था। ज़कोई ने अमीर मिस्र सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का हाथ पकड़ और चूम कर कहा, अल्लाह आपको और आपकी सल्तनत को सलामत रखे। आप शिकस्त नहीं खा सकते। मुझसे ज्यादा कोई नहीं बता सकता कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का ईमान कितना पुख्ता है। फिर उसने अली बिन सुफियान से कहा, अली, मैंने कोताही तो नहीं की। आपने जो फर्ज दिया था वो मैंने पूरा कर दिया। तुमने उससे ज्यादा पूरा किया है। हमारे तो वहम गुमान में भी नहीं था कि नाजी इतनी खतरनाक हद तक कार्रवाई कर सकता है और तुम्हें जान की कुर्बानी देनी पड़ेगी। मैंने तुमको सिर्फ मुखबरी के लिए वहां भेजा था। अली बिन सुफियान ने कहा, अय काश मैं मुसलमान होती। ज़कोई ने कहा और उसके आंसू निकले। मेरे इस काम का जो भी मुआवजा बनता है वो मेरे अंधे बाप और सदा बीमार माँ को देना, जिनकी मजबूरियों ने मुझे 12 साल की उम्र में रकासा बना दिया। ज़कोई का सर एक तरफ ढलक गया। आंखें आधी खुली हुई थीं और उसके होंठ आधे नीम व मुस्करा रहे थे। तबीब ने नब्ज पर हाथ रखा और सुल्तान की तरफ देखकर सर हिला दिया। ज़कोई की रूह उसके जख्मी जिस्म से आज़ाद हो गई थी। एक गैर मुस्लिम ने इस्लाम की अजमत और सुल्तान से वफादारी की खातिर जान कुर्बान कर दी। सुल्तान सलाहुद्दीन ने कहा, यह किसी भी मजहब से थी। ज़कोई को पूरे एजाज के साथ दफन करो। इसने इस्लाम ही के लिए जान कुर्बान की है, अगरचा ये हमें धोखा भी दे सकती थी। दरबान ने अंदर आकर कहा कि बाहर एक औरत की लाश आ गई है। जाकर देखा गया तो वह एक उधेड़ उम्र औरत की लाश थी। जय वकुआ से 2 खंजर मिले थे। उस औरत को कोई नहीं पहचानता था। यह नाजी के हरम की एक मुलाजमा थी, जिसको इनाम की लालच ने ज़कोई पर हमला करने पर मजबूर किया। रात को ही ज़कोई को फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक किया गया और मुलाजमा की लाश गड्ढा खोद कर दफना दी गई। दोनों को निहायत खुफिया अंदाज से दफना दिया गया। जब तदफीन हो रही थी तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने निहायत आला किस्म के 8 जवान घोड़े मंगवाए और 8 सवार मुंतखब करके उनको अली बिन सुफियान की कमान में नाजी के उन 2 घुड़सवारों के पीछे दौड़ा दिया, जो नाजी का तहरीरी पैगाम ईसाई बादशाह को पहुंचा रहे थे। नाजरीन, ज़कोई मराकश की एक रकासा थी। किसी को भी नहीं मालूम था कि उसका मजहब क्या था। वो मुसलमान नहीं थी, वो ईसाई भी नहीं थी। जैसा कि कहा गया है कि अली बिन सुफियान सुल्तान के इंटेलिजेंस का सरबराह था और उसे दूसरों के राज मालूम करने के कई ढंग इख्तियार करने पड़ते थे। सुल्तान सलाहुद्दीन उसको अपने साथ मिस्र लाया था। यहाँ आकर मालूम हुआ कि यहाँ का सलार नाजी निहायत ही शैतान और साजिशी है। उसके अंदरूनी हालात मालूम करने के लिए अली ने जासूसों का एक जाल बिछा दिया।
اس اقدام سے علی بن سفیان کو ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ ناجی حسن بن صبا کی طرح اپنے مخالفین کو حشیشین اور حسین لڑکیوں سے پھنساتا ہے اور اپنا گرویدہ بناتا اور مرواتا ہے۔ علی بن سفیان نے تلاش و بسیار کے بعد کسی کی مدد سے زکوئی کو مراکش سے حاصل کیا اور خود بردہ فروش کا روپ دھار کر ناجی کے ہاتھ بھیج دی۔ ناجی نے زکوئی کو جشن کی رات سلطان صلاح الدین ایوبی کے خیمے میں بھیج دیا اور وہ اپنے اس فتح پر بہت مسرور ہو رہا تھا کہ اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی کا بت توڑ دیا ہے۔ اب وہ اسی لڑکی کے ہاتھوں اسے شراب پلا سکے گا اور سلطان کو اپنا گرویدہ بنا لے گا۔ مگر ناجی کو علم نہیں ہو سکا کہ زکوئی سلطان کی جاسوسہ تھی۔ زکوئی سلطان کو اسی رات رپورٹیں دیتی رہی اور سلطان سے ہدایت لیتی رہی۔ زکوئی سلطان کے خیمے سے نکل کر دوسری طرف چلی گئی تھی، جہاں زکوئی کو سر منہ کپڑے میں لپیٹا ایک آدمی ملا تھا۔ وہ آدمی علی بن سفیان تھا، جس نے زکوئی کو مزید کچھ اور ہدایات دی تھیں۔ اس کے بعد زکوئی ناجی کے گھر سے باہر نہ نکل سکی، اس لیے وہ علی بن سفیان کو کوئی رپورٹ نہ دے سکی۔ آخر کار اس کو موقع مل گیا اور وہ ایسی خبر لے کر پہنچی جس کا خدا کے سوا کسی کو علم نہ تھا۔ یہ زکوئی کی بد نصیبی تھی کہ زکوئی کے خلاف حرم میں صرف اس لیے سازش ہوئی کہ اس نے ناجی پر قبضہ جمایا ہے۔ یہ سازش کامیاب رہی اور زکوئی قتل ہو گئی، لیکن مرنے سے پہلے وہ تمام اطلاع سلطان تک پہنچانے میں کامیاب رہی۔ زکوئی کے مرنے کے کچھ عرصہ بعد وہ معاوضہ جو علی بن سفیان نے زکوئی کے ساتھ طے کیا تھا، سلطان کی طرف سے انعام اور وہ رقم جو علی بن سفیان نے ناجی سے بردہ فروش کی صورت میں ناجی سے وصول کی تھی، مراکش میں زکوئی کے معذور والدین کو ادا کر دی۔ ناظرین، موت کی اس رات کے ستارے ٹوٹ گئے اور جب صبح طلوع ہوئی تو علی بن سفیان 8 سواروں کے ساتھ انتہائی تیز رفتاری سے شمال مشرق کی طرف جا رہا تھا۔ آبادیاں دور پیچھے ہٹتی جا رہی تھیں۔ علی کو معلوم تھا کہ شاہ فرنگ کے ہیڈ کوارٹر تک پہنچنے کا راستہ کون سا ہے۔ رات انہوں نے گھوڑوں کو آرام دیا۔ یہ عربی گھوڑے تھے جو تھکے ہوئے بھی تازہ دم لگتے تھے۔ دور کھجور کے چند درختوں میں علی کو 2 گھوڑے جاتے نظر آئے۔ علی نے اپنے دستے کو راستہ بدلنے اور اوٹ میں ہونے کے لیے ٹیلوں کے ساتھ ساتھ ہو جانے کو کہا۔ علی صحرا کا رازدان تھا، بھٹکنے کا کوئی خدشہ نہ تھا۔ علی نے رفتار اور تیز کر دی۔ اگلے 2 سواروں اور اس دستے کے بیچ کوئی 4 میل کا فاصلہ رہ گیا۔ یہ فاصلہ تو طے ہوا، لیکن گھوڑے تھک گئے تھے۔ وہ جب کھجوروں کے درختوں تک پہنچے تو 2 سوار کوئی 2 میل دور مٹی کے ایک پہاڑی کے ساتھ ساتھ جا رہے تھے۔ ان کے گھوڑے بھی شاید تھک گئے تھے۔ دونوں سوار اترے اور نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ وہ پہاڑیوں کی اوٹ میں بیٹھ گئے ہیں، علی نے کہا، اور راستہ بدل دیا۔ فاصلہ کم ہوتا گیا اور جب فاصلہ کچھ 100 گز رہ گیا تو وہ دونوں سوار اوٹ سے باہر آئے۔ انہوں نے گھوڑوں کے سرپٹ دوڑنے کا شور سن لیا تھا۔ وہ دوڑ کر غائب ہوئے۔ علی بن سفیان نے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ تھکے ہوئے گھوڑے نے وفاداری کا ثبوت دیا اور اپنی رفتار تیز کر دی۔ باقی گھوڑے بھی تیز ہو گئے۔ وہ جب پہاڑی کے اندر گئے تو دونوں سوار نکل چکے تھے، مگر زیادہ دور نہیں گئے تھے۔ وہ شاید گھبرا بھی گئے تھے۔ آگے ریتیلی چٹانیں تھیں، انہیں راستہ نہیں مل رہا تھا، کبھی دائیں جاتے کبھی بائیں۔ علی بن سفیان نے اپنے گھوڑے ایک صف میں پھیلا دیے اور بھاگنے والوں سے 100 گز دور جا پہنچا۔ ایک تیر انداز نے دوڑتے ہوئے گھوڑے سے تیر چلایا جو ایک گھوڑے کی ٹانگ میں جا لگا۔ گھوڑا بے لگام ہوا۔ تھوڑی سی اور بھاگ دوڑ کے بعد وہ دونوں گھیرے میں آ گئے اور انہوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ سوال جواب پر انہوں نے جھوٹ بولا اور اپنے آپ کو تاجر ظاہر کرنے لگے، لیکن جیسے ہی تلاشی لی گئی تو وہ تحریری پیغام مل گیا جو ناجی نے ان کو دیا تھا۔ ان دونوں کو حراست میں لیا گیا، گھوڑوں کو آرام کا وقت دیا گیا اور یہ پارٹی واپس ہوئی۔ ناظرین، سلطان صلاح الدین ایوبی بڑی بے چینی سے ان کا انتظار کر رہا تھا۔ دن گزر گیا، رات بھی گزرتی جا رہی تھی۔ آدھی رات گزر گئی، ایوبی لیٹ گیا اور اس کی آنکھ لگ گئی۔ سحر کے وقت دروازے پر ہلکی سی دستک پر ایوبی کی آنکھ کھل گئی۔ دوڑ کر دروازہ کھولا تو علی بن سفیان کھڑا تھا۔ اس کے پیچھے 8 سوار اور وہ 2 قیدی کھڑے تھے۔ علی اور قیدیوں کو سلطان نے اپنے سونے کے کمرے میں ہی بلا لیا۔ علی سلطان کو ناجی کا پیغام سنانے لگا۔ پہلے تو سلطان کے چہرے کا رنگ ہی پیلا پڑ گیا، پھر جیسے خون جوش مار کر سلطان کے چہرے اور آنکھوں میں چڑھ آیا ہو۔ ناجی کا پیغام خاصا طویل تھا۔ ناجی نے سلیبیوں کے بادشاہ فرنگ کو لکھا تھا کہ وہ فلاں دن اور فلاں وقت یونانیوں، رومیوں اور دیگر سلیبیوں کی بحریہ سے بحیرہ روم کی طرف سے مصر میں فوجیں اتار کر حملہ کر دیں۔ حملے کی اطلاع ملتے ہی 50,000 سوڈانی فوج امیر مصر کے خلاف بغاوت کر دے گی۔ مصر کی نئی فوج ایک ہی وقت میں بغاوت اور حملے کے جواب کی قابل نہیں۔ اس کے عوض ناجی نے تمام تر مصر یا مصر کے ایک بڑے حصے کی بادشاہت کی شرط رکھی تھی۔
سلطان ایوبی نے دونوں پیغام لے جانے والوں کو قید خانے میں ڈال دیا اور اسی وقت اپنی نئی فوج کا ایک دستہ بھیج کر ناجی اور اس کے 3 نائبین کو ان کے گھروں میں نظر بند کر کے پیرا کھڑا کر دیا۔ ناجی کے حرم کی تمام عورتیں آزاد کر دی گئیں، اس کے ذاتی خزانے کو سرکاری خزانے میں ڈال دیا گیا اور یہ تمام کارروائی خفیہ رکھی گئی۔ سلطان نے علی کی مدد سے اس خط میں جو پکڑا گیا تھا حملے کی تاریخ مٹا کر اگلی تاریخ لکھ دی۔ 2 ذہین فوجیوں کو شاہ فرنگ کی طرف روانہ کیا گیا۔ ان 2 فوجیوں کو یہ ظاہر کرنا تھا کہ وہ ناجی کے پیغمبر ہیں۔ انہیں روانہ کر کے سوڈانی فوج کو مصری فوج میں مدغم کرنے کا حکم روک دیا۔ 8ویں روز وہ دونوں پیغمبر واپس آ گئے اور شاہ فرنگ کا جوابی خط جو اس نے ناجی کے نام لکھا تھا سلطان صلاح الدین ایوبی کو دیا۔ شاہ فرنگ نے لکھا تھا کہ حملے کی تاریخ سے 2 دن پہلے سوڈانی فوج بغاوت کر دے تاکہ سلطان صلاح الدین ایوبی کو صلیبیوں کا حملہ روکنے کا ہوش نہ رہے۔ علی بن سفیان نے ان 2 پیغمبروں کو سلطان صلاح الدین ایوبی کی اجازت سے نظر بند کر دیا۔ یہ نظر بندی باعزت تھی جس میں دونوں کے آرام اور بہترین کھانوں کا خاص خیال رکھا گیا۔ یہ ایک احتیاطی تدابیر تھی کہ راز فاش نہ ہو جائے۔ سلطان نے بحیرہ روم کے ساحل پر ان مقامات پر اپنی فوج کو چھپا دیا جہاں صلیبیوں کی بحریہ کو لنگر انداز ہونا اور اپنی فوجیں اتارنی تھیں۔ اس نے ان مقامات سے دور اپنی بحریہ بھی چھپا دی۔ حملے میں ابھی کچھ دن باقی تھے۔ ناظرین، ایک مورخ سراج الدین نے لکھا ہے کہ سوڈانی فوج نے شاہ فرنگ کے حملے سے پہلے ہی بغاوت کر دی تھی جو سلطان صلاح الدین ایوبی نے طاقت سے نہیں بلکہ ڈپلومیسی اور حسن سلوک سے دبا لی۔ بغاوت کی ناکامی کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ باغیوں کو اپنا سالار ناجی کہیں بھی نظر نہیں آیا اور اس کا کوئی نائب بھی سامنے نہیں آیا، وہ سب قید میں تھے۔ مگر ایک اور مورخ ہیتاچی لکھتا ہے سوڈانی فوج نے حملے کے بہت بعد بغاوت کی تھی۔ تاہم یہ دونوں مورخ باقی تمام واقعات پر متفق نظر آتے ہیں۔ دونوں نے لکھا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ناجی اور اس کے نائبین کو قید میں سزائے موت دے کر رات میں ہی گمنام قبروں میں دفن کرا دیا۔ ان دونوں مورخوں اور ایک تیسرے مورخ لین پول نے بھی صلیبیوں کے بحریہ کے اعداد و شمار ایک جیسے ہی لکھے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ خط میں دی ہوئی تاریخ کے عین مطابق صلیبیوں کی بحریہ جس میں فرنگ کی، یونان کی، روم کی اور سسلی کی بحریہ شامل تھی متحدہ کمان میں بحریہ روم میں نمودار ہوئی۔ مورخین کے مطابق اس بحریہ میں جنگی جہازوں کی تعداد 150 تھی۔ اس کے علاوہ 12 جنگی جہاز بہت بڑے تھے، ان میں مصر میں اتارنے کے لیے فوج تھی۔ اس فوج کا صلیبی کمانڈر ایملرک تھا جن بدبانی کشتیوں میں رسد تھی۔ اس کی ٹھیک تعداد کا اندازہ نہیں کیا جا سکا۔ جہاز 2 قطاروں میں آ رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے دفاع کی کمانڈ اپنے پاس رکھی۔ اس نے صلیبیوں کی بحریہ کو ساحل کے قریب آنے دیا۔ سب سے پہلے بڑے جہاز لنگر انداز ہوئے۔ اچانک ان پر آگ برسنے لگی۔ یہ منجنیقوں سے پھینکی ہوئی مشلیں تھیں اور آگ کے گولے تھے اور ایسے تیر بھی جن کے پچھلے حصے جلتے ہوئے شعلے کی مانند تھے۔ مسلمانوں کی اس برسائی ہوئی آگ نے صلیبیوں کے جہازوں کے بعد بانوں کو آگ لگا دی۔ جہاز لکڑی کے تھے جو فوراً جل اٹھے۔ ادھر سے مسلمانوں کے چھپے ہوئے جہاز آ گئے، انہوں نے بھی آگ ہی برسائی۔ یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے بحیرہ روم جل رہا ہو۔ صلیبیوں کے جہاز رخ موڑ کر ایک دوسرے سے ٹکرانے لگے اور ایک دوسرے کو خود ہی آگ لگانے لگے۔ جہازوں سے صلیبی فوج سمندر میں کود رہی تھی۔ ان میں سے جو سپاہی زندہ ساحل پر آ رہے تھے وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے فوجیوں کے تیروں کا نشانہ بن رہے تھے۔ ادھر نور الدین زنگی نے شاہ فرنگ کی سلطنت پر حملہ کر دیا۔ فرنگ نے اپنی فوج کو مصر میں داخل کرنے کے لیے خشکی کے ذریعے روانہ کر دیا تھا۔ فرنگ اس وقت سمندر میں جنگی بیڑے کے ساتھ تھا۔ جب اس کو اپنی سلطنت پر حملے کی اطلاع ملی تو وہ بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر بھاگا، مگر وہاں کی دنیا ہی بدل گئی تھی۔ بحیرہ روم میں صلیبیوں کا متحدہ بیڑا نظر آتش ہو چکا تھا اور فوج جل اور ڈوب کر ختم ہو رہی تھی۔ صلیبیوں کا کمانڈر ایملرک بچ گیا۔ اس نے ہتھیار ڈال کر صلح کی درخواست کی جو بہت بڑی رقم کے عوض منظور کی گئی۔ یونانی اور سسریوں کے کچھ جہاز بچ گئے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ان کو جہاز واپس لے جانے کی اجازت دی، مگر راستے میں ہی ایسا طوفان آیا کہ تمام بچے کچے جہاز وہیں غرق ہو گئے۔ ناظرین، 19 دسمبر 1069 کے روز صلیبیوں نے اپنی شکست پر دستخط کیے اور سلطان صلاح الدین ایوبی کو تاوان ادا کر دیا۔ بیشتر مورخین اور ماہرین حرب و ضرب نے سلطان صلاح الدین ایوبی کے اس فتح کا سہرا سلطان کے انٹیلیجنس کے سر باندھا ہے۔ رقاصہ زکوئی کا ذکر اس دور کے ایک مراکشی واقعہ نگار اسد الازدی نے کیا ہے اور علی بن سفیان کا تعارف بھی اسی واقعہ نگار کی تحریر سے ہوا ہے۔ یہ ایک ابتدا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی زندگی اب پہلے سے بھی زیادہ خطروں میں گھر گئی۔
नाजरीन, सलेबियों के बहरी बेड़े और अफवाज को बहिरा रूम में गर्क करके सलाहुद्दीन अयूबी अभी मिस्र के सहली इलाके में ही मौजूद था। 7 दिन गुजर गए थे। सलेबियों से तावान वसूल किया जा चुका था। बहिरा रूम अभी तक बचे कुचे बहरी जहाज़ों, कश्तियों को निगल और इंसानों को उगल रहा था। सलेबी मलाह और सिपाह जलते जहाज़ों से समंदर में कूद गए थे। दूर समंदर के वस्त में 7 रोज बाद भी चंद एक जहाज़ों के बादबान फड़फड़ाते नजर आते थे। उनमें कोई इंसान नहीं था। फटे हुए बादबानों ने जहाज़ों को समंदर के रहमो करम पर छोड़ दिया था। सुल्तान ने उनकी तलाशी के लिए कश्तियां रवाना कर दी थीं और हिदायत दी थी कि अगर कोई जहाज़ या कश्ती काम की हो तो वो रस्सों से घसीट लें और जो इस काबिल ना हो उसमें से सामान और काम की दीगर चीज़ें निकाल लें। कश्तियाँ चली गई थीं और जहाज़ों से सामान लाया जा रहा था। उनमें ज़्यादातर असलियाँ और खाने पीने का सामान था या लाशें थीं। समंदर में लाशों का ये आलम था कि लहरें उन्हें उठा उठा कर साहिल पर पटक रही थीं। उनमें कुछ तो जली हुई और कुछ मछलियों की खई हुई थीं। बहुत सी ऐसी थीं जिनमें तीर पे वस थे। सलाहुद्दीन ने सलेबियों के तीरों, नेज़ों, तलवारों और दीगर असलहे का मुआयना बड़ी गौर से किया था और उन्हें अपने असलहा के साथ रखकर मजबूती और मार का मुकाबला किया था। जिंदा लोग भी तख्तों और टूटी हुई कश्तियों पर तैरते अभी समंदर से बह रहे थे। उन भूखे, प्यासे, थके और हारे हुए लोगों को लहरें जहां कहीं साहिल पर ला फेंकती थीं, वो वहीं नढहाल होकर गिर पड़ते थे और मुसलमान उन्हें पकड़ लाते थे। साहिल की मीलों लंबाई में यही आलम था। सलाहुद्दीन ने अपने सिपाह को मिस्र के सारे साहिल पर फैला दिया था और इंतजाम किया था कि जहां भी कोई कैदी समंदर से निकले उसे वहीं खुश्क कपड़े और खुराक दी जाए और जो जख्मी हो उनकी मरहम पट्टी भी वहीं की जाए। इस एहतमाम के बाद कैदियों को एक जगह जमा किया जा रहा था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी घोड़े पर सवार सहली इलाके में घूम फिर रहा था। वो अपने खेमे से कोई 2 मील दूर निकल गया। आगे चट्टानी इलाका आ गया। चट्टानों की एक सिम तो रकम में सहरा था। ये सर सब सहरा था जहाँ खजूर के अलावा दूसरी अकसाम के सहराई दरख्त और झाड़ियाँ थीं। सलाहुद्दीन अयूबी घोड़े से उतरा और पैदल चट्टानों के दामन में चल पड़ा। मुहाफिज दस्ते के 4 सवार उसके साथ थे। उसने अपना घोड़ा मुहाफिजों के हवाले किया और उन्हें वहीं ठहरने को कहा। उसके साथ 3 सलार थे। उसमें उसका रफीक खास बहाउद्दीन शद्दाद भी था। वो इस मार्के से एक ही रोज पहले अरब से उसके पास आया था। उन्होंने भी घोड़े मुहाफिजों के हवाले किए और सुल्तान के साथ चलने लगे। मौसम सर्द था। समंदर में तलातम नहीं था। लहरें आती थीं और चट्टानों से दूर ही वापस चली जाती थीं। अयूबी टहलते टहलते दूर निकल गया और मुहाफिज दस्ते की नजरों से ओझल हो गया। उसके आगे पीछे और बाएं तरफ ऊंची नीची चट्टानें और दाएं तरफ साहिल की रेत थी। वो एक चट्टान पर खड़ा हो गया जिसकी बुलंदी 2-2.5 गज थी। उसने बहिराई रूम की तरफ देखा। यूं मालूम होता था जैसे समंदर की नीलाहट सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की आंखों में उतर रही हो। उसके चेहरे पर फतह और नुसरत की मुसरत थी और उसकी गर्दन कुछ ज्यादा ही तन गई थी। उसने नाक सुकेड़ कर कपड़ा नाक पर रख लिया और बोला, किस कदर ताफुन है। उसकी और सलारों की नजरें साहिल पर घूमने लगीं। फड़फड़ाने की आवाज सुनाई दी। फिर हल्की हल्की चीखें और सीटियां सी सुनाई दी। ऊपर से 3-4 गिद्ध पर फैलाए उतरते दिखाई दिए और चट्टान की ओट में जिधर साहिल था उतर गए। अयूबी ने कहा, लाशें हैं। उधर गया तो 15-20 गज दूर गिद्ध 3 लाशों को खा रहे थे। एक गिद्ध एक इंसानी खोपड़ी पंजों में दबोच कर उड़ा और जब फिजा में चक्कर काटा तो खोपड़ी उसके पंजों से छूट गई और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के सामने आन गिरी। खोपड़ी की आंखें खुली हुई थीं जैसे सलाहुद्दीन अयूबी को देख रही हो। चेहरे और बालों से साफ पता चलता था कि किसी सलेबी की खोपड़ी है। अयूबी कुछ देर खोपड़ी को देखता रहा। फिर उसने अपने सलारों की तरफ देखा और कहा कि इन लोगों की खोपड़ियां मुसलमानों की खोपड़ियों से बेहतर हैं। ये इन खोपड़ियों का कमाल है कि हमारी खिलाफत तौरात और शराब की नजर होती जा रही है। सलेबी चूहों की तरह सल्तनत इस्लामिया को हड़प करते चले जा रहे हैं। एक सलार ने कहा, और हमारे बादशाह उन्हें जजिया दे रहे हैं। शद्दाद ने कहा, फलस्तीन पर सलेबी काबिज हैं। सुल्तान, क्या हम उम्मीद रख सकते हैं कि हम फलस्तीन से उन्हें निकाल सकेंगे? खुदा की जात से मायूस न हो शद्दाद। सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा, हम अपने भाइयों की जात से मायूस हो चुके हैं। एक और सलार बोला, तुम ठीक कहते हो। सुल्तान अयूबी ने कहा, हमला जो बाहर से होता है उसे हम रोक सकते हैं। क्या तुम्हें कोई सोच भी सकता था कि कुफार के इतने बड़े बहरी बेड़े को तुम इतनी थोड़ी ताकत से नजर आतिश करके डबो सकोगे? तुमने शायद अंदाजा नहीं किया कि इस बेड़े में जो लश्कर आ रहा था वो सारे मिस्र पर मक्खियों की तरह छा जाता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें हिम्मत दी और हमने खुले मैदान में नहीं बल्कि सिर्फ घात लगाकर
इस लश्कर को समंदर की तह में गुम कर दिया। मगर मेरे दोस्तों, हमला जो अंदर से होता है उसे तुम इतनी आसानी से नहीं रोक सकते। जब तुम्हारा अपना भाई तुम पर वार करेगा तो तुम पहले ये सोचोगे कि क्या तुम पर वाकई भाई ने वार किया है। तुम्हारे बाजू में उसके खिलाफ तलवार उठाने की ताकत नहीं होगी। अगर तलवार उठाओगे और अपने भाई से तेग आजमाई करोगे तो दुश्मन मौका गनीमत जानकर दोनों को ख़त्म कर देगा। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।